डिबेटें भी हो रही हैं, बड़ी बड़ी लंबी, इंग्लिश की, उर्दू की, रात रात भर वो हो रही है। 3-4 बजे लोग जो हैं वो डिबेट सुन के घर जाते हैं। और सिर्फ लड़के ही नहीं, शहर वाले, उनके वालदैन भी और दूसरे शहरी भी जो है वहाँ पे तशरीफ ले जाते हैं। और हाल जो है ऊपर, हाल के ऊपर गैलरी बनी हुई है, वहाँ पे ख्वातीन भी बैठी होती थी, पर्दा लगा होता था। तो ये इस तरह से कॉलेज जो है वो अपनी तकरीबात जो है सारी होती थी। और उन तकरीबात में ये जो बड़े बड़े लोग हैं ना आजकल, फवाद हसन, फवाद का आपने नाम सुना होगा, जो सेक्रेटरी रहा है पता नहीं किसी जमाने में, ये हमारे कॉलेज में डिबेट में अव्वल आया था और इसको गोल्ड मेडल मिला था इंग्लिश के, और मुशायरे में भी इसने हिस्सा लिया था। तो इस तरह से ये लड़के जो बाद में बड़े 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 वो हमारे कॉलेज में आते थे। और कॉलेज की शोहरत इस तरह थी कि मैं जब दाखिल होने के लिए गया था एमए में यूनिवर्सिटी में, तो हमारे जो प्रिंसिपल थे इबादत बरेलवी साहब, वो थे, उन्होंने हमारा इंटरव्यू लिया। तो मुझसे पूछते हैं तुम किस कॉलेज से आए हो? मैंने कहा टीआई कॉलेज रबुआ से। कहता वो जो बास्केटबॉल वाला और कश्ती रानी वाला चैंपियन कॉलेज है? मैंने कहा जी जी वही कॉलेज। तो देखें, एक उर्दू के डिपार्टमेंट के बंदे को भी हमारे कॉलेज का पता था। स्पोर्ट्स वाले को तो पता होना ही चाहिए, लेकिन उसको भी पता था। और उन्होंने कहा अच्छा वो बास्केटबॉल वाला और रोइंग वाला जो कॉलेज है? मैंने कहा जी हाँ वही कॉलेज। तो कह लगे ठीक है कोई शेर सुनाओ। एक शेर सुनाया तो दाखिला हो गया जी। ये हमारे दाखिले का उस जमाने में रिवाज था और इस तरह से दाखिले होते थे। और हमारे कॉलेज के तलबा खेलों में, पढ़ाई में और इस तरह से दीगर तकरीबात में इनाम लेके आते थे। बहुत से लड़के अब यहाँ भी मौजूद हैं। हबीबुल्लाह तारक मिसाल के तौर पर वो डिबेट्स वगैरह में अव्वल आता था। एक मजीद ताहिर मजीद था, ये भी आता था इस तरह से। हाँ जी, तो इस तरह से बहुत से जो तलबा थे हमारे वो इनाम लेते थे और यूनिवर्सिटी में पोजीशन भी लेते थे। ये सिर्फ इनाम नहीं, वो जो कहता था बाबा शादी में घंटियाँ ठीक बजाता रहो, वो इनाम भी लेते थे लड़के। पीरियड अटेंड करते थे, पढ़ते थे सारे। उनमें एजाजुल्लाह कुरैशी साहब हो गया, इनायतुल्लाह मंगला हो गए, अपना हमीद खान जो नसीर खान साहब के भाई थे, वो बोर्ड में, उस जमाने में एक ही बोर्ड होता था, लाहौर बोर्ड, जिसमें सारा पाकिस्तान शामिल होता था, उसमें वो अव्वल आए थे। इस तरह से लड़कियां भी जो नुसरतगंज कॉलेज की थी वो भी, या स्कूल की, अव्वल आया करती थी। तो खेलों का मैदान, और खेलों के मैदान में भी प्रिंसिपल साहब की जरा मैं आपको वो बताता हूँ किस तरह से लड़कों ने शोर मचाया कि एक छुट्टी को चैंपियनशिप जीत गए हैं तो छुट्टी ले लें। प्रिंसिपल साहब कहते नहीं, वो कहते एक छुट्टी, प्रिंसिपल साहब कहते नहीं, फिर कहते हैं प्रिंसिपल साहब को लड़के एक छुट्टी, एक नहीं दो। तो साहब ने 2 छुट्टियां दे दी और इसके बाद वो लड़के खुशी खुशी घरों को चले गए। तो इस तरह से हजूर का खेलों के मैदान में हो, या तो जो हमारे अदबी प्रोग्राम है, उर्दू कॉन्फ्रेंस हो रही है, मुशायरे हो रहे हैं, सब कुछ टीए कॉलेज में बाकायदा एक सिस्टम के तहत, एक निज़ाम के तहत हर चीज़ जो है अपनी जगह पर कायम दायम थी। और टीए कॉलेज में बहुत से लोग ऐसे थे जिन्होंने वहाँ से अपनी, सबसे बड़ी चीज़ होती है वो तरबियत किरदार है, या किरदार साजी कह लें, तामीर किरदार कह लें, वो होती थी। और तामीर किरदार या करैक्टर बिल्डिंग जैसे आजकल कहा जाता है, वो सबसे बड़ी चीज़ है, वो वहाँ पे होती थी। और उसकी वजह से आजकल जो बच्चे हैं वो बड़े बड़े ओहदों पे भी पहुँचे, अल्लाह ताला ने उन्हें मर्तबे दिए हैं। आप लोग में जो बड़े टीआई कॉलेज के पढ़े हुए मौजूद हैं, ये जर्नलिस्ट आपके इरफान खान साहब भी हमारे कॉलेज के पढ़े हुए हैं। जब मैं आया था ये उस वक्त मेरा ख्याल बज़ में उर्दू के कुछ सेक्रेटरी वेक्रेटरी थे। तो इस तरह से मुख्तलिफ लोग जो है मुख्तलिफ मैदानों में गए हैं। और राजा साहब बैठे हैं, उनकी किताबें भी छप गई शायरी की, राजा यूसुफ साहब। इस तरह से ये डोगर साहब देखें टीआई कॉलेज के नाम को जिंदा करके बैठे हुए हैं। तो इस तरह से, बल्कि ये तो अहमदी है, गैर अहमदी, मुझे एक हमारे साथी ने बताया वो बलवाल में प्रिंसिपल बन के गए। कहता है वहाँ प्रिंसिपल को जाते हुए सबसे पहले जाना पड़ता था वहाँ पे, अपना जो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का चेयरमैन होता था उसके साथ मिले, मुलाकात करें। कहता है मैं वहाँ कॉलेज के वो पढ़ते रहे हमारे कॉलेज में, वो साहब जो प्रोफेसर मेरे साथ थे यूब साहब, वो गए। कहते हैं तो प्रिंसिपल साहब की खिदमत में हाजिर हुआ। कह लगे कहाँ से आए हो? कह लगा जी मैं टीआई कॉलेज रबुआ से पढ़ा हुआ हूँ और वहाँ से एमए मैंने अरबी किया और अब मैं लेक्चरर के हैसियत से आया हूँ। तो कहते वो खड़ा हो गया, कहता मैं भी टीआई कॉलेज का स्टूडेंट हूँ, तो आप मेरी जगह तशरीफ रखे, आप मेरे उस्ताद हैं, आप वहाँ से तशरीफ रहे। तो इस तरह से बहुत से लोग जो थे वो अब भी टीआई कॉलेज की इस लिहाज से इज्जत और करते हैं, एहतराम करते हैं कि, और उसके अलावा भी मुख्तलिफ तकरीबात में जो गैर अहमदी आते थे, हॉस्टल में रहते थे,
ان میں سے بھی وہ یہ ملک لال خان صاحب جو کینیڈا کے امیر جماعت ہیں، یہ وہاں پہ اس وقت کالج میں پڑھتے تھے، لیکن یہ غیر احمدیوں کو نماز پڑھایا کرتے تھے، یہ ان کے امام تھے، ان کے امام تھے اور غیر احمدی تھے، ان کو پڑھایا کرتے تھے۔ بعد میں اللہ تعالیٰ کے فضل سے دیکھ لیں احمدی بھی ہے اور امیر جماعت احمدی ہے کینیڈا بھی ہیں۔ تو اس طرح سے بہت سے بچے ہاسٹل میں رہتے تھے، اور ہاسٹل میں جو سالانہ فنکشن ہوتے تھے، تقریبات ہوتی تھی، اس میں لڑکے مذاق بھی کرتے تھے۔ مطلب ایک فرشتہ بڑا لیٹا ہوتا تھا، وہ پوچھتے کہاں، کہتا میں ہاسٹل ٹی آئی کالج میں ہوں۔ کہتا کیا کر رہے ہو؟ کہتا میں یہاں دیکھ رہا ہوں کچھ آدمی، وہ حضرت صاحب کی طرف اشارہ کر کہتے کہ یہ کیا ہے؟ کہتا ہے یہ موسمی مالٹا ہے، بلکہ موسمی تو ان کا بیٹا یہ ریڈ بلڈ مالٹا ہے۔ تو یہ اس طرح سے مذاق بھی ہوتے تھے، اور زندگی جو ہے بڑی رواں رہتی تھی۔ اللہ تعالیٰ ہمارے کالج کی ان یادوں کو زندہ سلامت رکھے۔ کچھ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دی، کیونکہ میں وہاں بطور طالب علم بھی رہا ہوں، اور میں نے 33 سال وہاں پڑھایا بھی ہے جی۔ ٹی آئی کالج میں نے 1971 سے لے کے 2004 تک پڑھایا بھی ہے، اور وہاں پہ ہمارے طالب علم جو یہاں بھی کچھ تشریف فرما ہیں وہاں پڑھے ہیں، سارے زیادہ تر وہی ہے۔ بات کر رہے ہیں تو وہ میاں مجید احمد صاحب کے بارے میں تھا، بدلی جی چھائی ہوئی ہے، پیریڈ تو ہمیں لگے نہ لگے چٹی کار پہ آئی ہوئی۔ تو کار پہ تو نظمیں لکھی تھی، چودھری صاحب کی کار پہ بھی لکھی، پرنسپل صاحب کی کار پہ بھی نظم لکھی تھی۔ تو یہ وہاں پہ اکثر شغل بھی ہوتا تھا، اور ساتھ عزت و احترام کا دامن بھی نہیں چھوڑتے تھے۔ ابھی جو آپ نے ذکر کیا نا فواد حسن فواد کا، یہ نواز شریف کا پرسنل سیکرٹری تھا، پرسنل سیکرٹری، اور ابھی بھی اس نے ہمارے اتنا تعلق ہے اس کا کہ ابھی اس کے بچے کی شادی تھی تو ہمارے ٹی آئی کالج کے اولڈ اسٹوڈنٹ کو اس نے اسپیشل انویٹیشن ہاں ہاں بالکل بڑا ان کا تعلق ہے۔ آپ یہ بتائیں کہ اس کے بعد پھر شاعری کی طرف ایسے آپ کا رجحان ہوا، اور دیکھیں کیسے ابتدا ہوئی؟ اور اچھا، شاعری مجھے اللہ تعالیٰ نے ودیت کی تھی، یقین کریں مجھے وہ ایک ہوتے ہیں شاعری کے اوزان ہوتے ہیں جی، علم الاوزان عروض کہتے ہیں اسے، کہ یہ ہے جی کہ یہ اس میں فاعلاتن فاعلاتن ہوتا ہے کہ مفعول مختلف چیزیں ہوتی ہیں، مجھے ایک بھی نہیں پتا، حالانکہ میں نے ایم اے اردو کیا ہوا ہے، لیکن مجھے یہ نہیں پتا، مجھے اللہ تعالیٰ کے فضل سے بس پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ بات ٹھیک ہے، یہ شعر ٹھیک ہے، اور یہ شعر میں کہہ دیتا ہوں بس۔ اس کے بعد جب وہ ایک خاص کیفیت ہوتی ہے، جس وقت آدمی کو، راجہ صاحب کو تجربہ ہوگا، یہ کوئی خاص تربیت ہوتی ہے، یہ ایک خاص موقع ہوتا ہے جو کہ شاعری پہ مجبور کرتا ہے کہ چلے جی اب آپ یہ لکھیں۔ ویسے ہمارے وہ پروازی صاحب کے والد صاحب کہا کرتے تھے، احمد خان نسیم صاحب، کہ مرغی کو انڈا آیا ہو، شاعر کو غزل آئی ہو، دونوں جگہ تلاش کرتے تھے۔ تو یہ جگہ جگہ تلاش کرتے پھرتے ہیں، اور وہ اس وقت اپنی دنیا میں گم ہو جاتے ہیں۔ اور وہ کسی نے پوچھا تھا تمہارے کتنے بیٹے ہیں؟ کہتے میرے 2 بیٹے تھے، کہتا ہے میں نے تو ابھی دیکھے ان کو، کہتا ہے ایک شاعر ہو گیا، ایک کی شادی ہو گئی ہے، میرے لیے دونوں چلے گئے۔ تو یہ وہ پھر اپنی دنیا میں جب گم ہو جاتا ہے بندہ، تو اس وقت پھر اس کی دنیا یہ شعر و شاعری ہوتی ہے، اور اس میں پھر وہ کوئی چیز بھی، نماز بھی پڑھ رہا ہو اگر خیال آ جائے تو اس کا وہ شاعری کی طرف چلا جاتا ہے اور اس طرف کم جاتا ہے۔ اسی لیے قرآن مجید میں ہے کل وادی الشعراء یتبعون الغاوون فی کل وادی یہیمون، کہ یہ ہر وادی میں گھومتے ہیں۔ ان کا جب خدا کہتا ہے ہر وادی میں گھومتے ہیں تو ظاہر ہے پھر گھومتے ہی ہوں گے، کوئی نہ کوئی بات جو ہے کہیں سے مل جاتی، کہیں کا اینٹ کہیں کا روڑا جوڑ کے ایک بلڈنگ بنا لیتے ہیں، اور اس کے بعد شاعری شروع ہو جاتی ہے۔ تو مجھے شاعری کا شوق میرا خیال ہے بچپن سے، میں کوئی شعر سنتا تھا یا کوئی چلتے چلتے کوئی گیت سنتا تو میرے ذہن میں رہ جاتا تھا۔ تو پھر اس کے بعد میرا خیال 7ویں میں پڑھتا تھا، تو 7ویں میں نے کوئی پہلی نظم لکھی تھی اور چھپ گئی تشییع الاذہان رسالے میں۔ تو میں اتنا خوش ہوا کہ سارے دوستوں کو دکھایا میری نظم چھپی ہے یہ دیکھو۔ حالانکہ وہ جو مشہور نظم جن کا ذکر کیا انہوں نے، فضل عمر تیرے اوصاف کریمانہ، اس وقت میں بی اے میں پڑھتا تھا، 4th ایئر میں تھا، اور 20-21 سال کا ہوں۔ تو اس وقت وہ نظم پڑھی تو وہ بچے پڑھ رہے تھے، ان دنوں بڑی مشہور تھی، بچے پڑھتے جا رہے تھے، تو ایک شعر بھول گیا رستے میں نے اسے کہا یہ شعر یوں ہے، کہتا تینوں کیوں پتا؟ میں نے کہا یہ میں نے مسوا میں پڑھا تھا، کہتا اچھا ٹھیک ہے۔ تو یہ
इधर तो पड़ी थी अगर आप भी उस जलसे में शामिल नहीं था, मैं पास गुजर रहा था आपने लंदन पढ़ी है, और जितने शेर मैंने पढ़े सुने थे कसर खिलाफत की गेट तक जाते जाते मुझे याद हो गया। बस उस वक्त मैंने वो पहली दफा आपकी बात सुनी। कुछ शेर उसी में से आप सुना दें, मुकम्मल हाँ जी। याद नहीं सुना देते। नहीं, but टाइम पे सर वो और भी सुनना ना। उसमें से कुछ शेर मैं सुना देता हूँ जी। वो यूं थी कि ऐ फजले उमर तेरे औसाफ करीमाना, ऐ फजले उमर तेरे औसाफ करीबाना, बतला ही नहीं सकता मेरा फिक्र सुखनदाना, हर रोज तो तुझ जैसे इंसान नहीं लाती, हर रोज तो तुझ जैसे इंसान नहीं लाती, ये गर्दिश रोजाना, ये गर्दिश दौराना, ये गर्दिश रोजाना, ये गर्दिश दौराना, ढूंढे तो कहाँ ढूंढे पाए तो कहाँ पाए, ढूंढे तो कहाँ ढूंढे पाए तो कहाँ पाए, सुल्तान बयां तेरा अंदाज़े खतीबाना, दुख दर्द के मारों को सीने से लगाता था, दुख दर्द के मारों को सीने से लगाता था, तू सोचता ही ना था अपना है या बेगाना,